अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माई चैनल उर्दू अदब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो चलिए आज हम इस वीडियो की शुरुआत पिछली वीडियो के इयादे से करते हैं। पिछली वीडियो में हमने अल्फाज और उसकी किस्मों के बारे में जाना था। जैसा कि अल्फाज की दो किस्में होती हैं, कलमा और मुहम्मिल। कलमा यानी कि जो अल्फाज मायने देते हों, और मुहम्मिल यानी कि जो अल्फाज माना ना देते हों। कलमे की दो किस्में हैं, मुस्तकिल कलमा और गैर मुस्तकिल कलमा। मुस्तकिल कलमा यानी जो अल्फाज अपने तौर पर पूरे मायने देते हों, मुस्तकिल कलमा कहलाते हैं। गैर मुस्तकिल कलमा, एक एग्ज़ाम्पल के ज़रिए हम जानने की कोशिश करेंगे कि गैर मुस्तकिल कलमा क्या है। अहमद की किताब, यहाँ पर अहमद और किताब मुस्तकिल कलमा है, और जो बीच में की लिखा हुआ है वो गैर मुस्तकिल कलमा है, यानी कि की अपने तौर पर माने नहीं देता। तो यहाँ से हम गैर मुस्तकिल कलमे की डेफिनेशन इस तरह से लेंगे, वो अल्फाज जो दूसरे अल्फाज के साथ मिलकर मायने देते हों गैर मुस्तकिल कलमा कहलाते हैं। मसलन का, की, को, वाव और। इसके बाद हम गैर मुस्तकिल कलमे की किस्मों के बारे में पढ़ेंगे। गैर मुस्तकिल कलमे की 4 किस्में हैं। नंबर 1 हुर्फ़ रब्त, नंबर 2 हुर्फ़ अत्फ़, नंबर 3 हुर्फ़ तख़सीस, नंबर 4 हुर्फ़ फिजाइया। हुर्फ़ रब्त, ऐसे अल्फाज जो एक शय का ताल्लुक़ दूसरे शय से बताते हो हुर्फ़ रब्त कहलाते हैं। मसलन अहमद की किताब, आयशा का घर। यहाँ पर अहमद और किताब इसम है जो अपने तौर पर माने देते हैं, लेकिन सिर्फ अहमद और किताब लिखने से जुमला मुकम्मिल नहीं कहलाएगा और ना ही माने देगा। लेकिन जब हम इसमें की का इजाफ़ा कर देते हैं तो समझ में आता है कि ये किताब अहमद की है, यानी किताब का ताल्लुक़ अहमद से है। उसी तरह आयशा का घर, यानी आयशा एक लड़की है और उसका घर है। उम्मीद है कि आपको हुर्फ़ रब्त समझ में आ गया होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हुरूफ़ अत्फ़ यानी कंजंक्शन, ऐसे अल्फाज जो दो इसमों या दो जुमलों को मिलाने के लिए इस्तेमाल होते हों हुर्फ़ अत्फ़ कहलाते हैं। मिसाल के तौर पर सना और आयशा दोस्त है, अर्शिया आई और सो गई, सुबह व शाम मेहनत करो। पहले जुमले में सना और आयशा दोनों इस्म हैं, यानी एक बार दोबारा तारीफ़ पर गौर कीजिए। दो इस्मों या जुमलों को मिलाने के लिए या जोड़ने के लिए हुर्फ़ अत्फ़ का इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे सना और आयशा दोनों के बीच में और लगाया गया है, दोनों को मिलाने के लिए। दूसरे जुमले को गौर कीजिए, अर्शिया आई और सो गई। अर्शिया आई, अर्शिया सो गई, दो अलग अलग जुमले हैं और इन दोनों को जोड़ने के लिए और का इस्तेमाल किया गया है। उसी तरह से तीसरा जुमला, सुबह व शाम मेहनत करो, यानी कि सुबह मेहनत करो और शाम भी मेहनत करो। तो यहाँ पे दो जुमलों को जोड़ने के लिए वाव का इस्तेमाल किया गया है। उम्मीद करती हूँ हुर्फ़ अत्फ़ आप सभी को अच्छे से समझ आया होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हुर्फ़ तख़सीस की ओर। ये गैर मुस्तकिल कलमे की तीसरी किस्म है। हुर्फ़ तख़सीस, ऐसे अल्फाज जो जुमले में ज़ोर या खुसूसियत पैदा करे वो अल्फाज हुर्फ़ तख़सीस कहलाते हैं। मसलन तू, भी, पर, कभी, अभी वगैरह। मिसाल के तौर पर इस जुमले पर नज़र डालिए, मुझे कल ही स्कूल जाना है। यहाँ ही का इजाफ़ा जुमले में ज़ोर पैदा कर रहा है। अगर हम ही का बग़ैर इजाफ़ा किए जुमले को इस तरह से लिख रहे हैं, मुझे कल स्कूल जाना है। यहाँ पर मानो कोई बच्चा कह रहा है मुझे कल स्कूल जाना है, लेकिन पता नहीं कल उसका मूड कैसे होगा, वो जाएगा या नहीं जाएगा। लेकिन ऊपर वाले जुमले से हमें ये मालूम होता है कि वो कल स्कूल जाएगा ही जाएगा, चाहे कैसी भी सूरत हाल हो। इसी तरह से एक और जुमले पर नज़र डालते हैं, मैं गया वो भी गया। भी का इजाफ़ा जुमले में ज़ोर पैदा कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ हुर्फ़ तख़सीस ऐसे अल्फाज को कहते हैं जो जुमले में ज़ोर या खुसूसियत पैदा करते हैं। उम्मीद करती हूँ आप सभी को हुर्फ़ तख़सीस समझ में आ गया होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और गैर मुस्तकिल कलमे की चौथी किस्म हुर्फ़ फिजाइया को समझने की कोशिश करते हैं। हुर्फ़ फिजाइया को हम पहले एक मिसाल के ज़रिए समझने की कोशिश करेंगे और उसके बाद उसकी तारीफ़ को देखेंगे। माशाअल्लाह, आप कामयाब हो गए, अफ़सोस कि वो इस दुनिया में नहीं रहे।
یہاں پر پہلے جملے میں ماشاءاللہ اور دوسرے جملے میں افسوس دونوں الفاظ حروف فجائیہ کہلاتے ہیں۔ حروف فجائیہ کی تعریف: خوشی اور غم کے وقت جو آوازیں یا حروف بے ساختہ طور پر ادا ہوتے ہیں حروف فجائیہ کہلاتے ہیں۔ مثلاً نعوذ باللہ، واہ واہ، شاباش، ہائے ہائے۔ یہ تمام الفاظ بے ساختہ طور پر خوشی یا غم کے وقت اچانک ہماری زبان سے ادا ہو جاتے ہیں۔ جیسے کہ کوئی امتحان میں کامیاب ہو گیا تو ہم کہتے ہیں شاباش یا بہت خوب، اور اسی طرح کسی نے گالی گلوچ کی تو ہم کہہ دیتے ہیں نعوذ باللہ۔ اس کے بعد ہم حروف فجائیہ کی صورتیں یا قسموں کے بارے میں پڑھیں گے۔ حروف فجائیہ کو 4 صورتوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ایک ہے نمبر 1 حروف ندائیہ، نمبر 2 حروف انصبات، نمبر 3 حروف تحسین، نمبر 4 حروف نفری۔ ان سبھی قسموں کو ایک ایک کر کے جاننے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ نمبر 1 حروف ندائیہ: پکارے جانے والے حالات میں جو آوازیں بے ساختہ طور پر ادا ہوتے ہیں حروف ندائیہ کہلاتے ہیں۔ مثلاً بچوں کو خاموش بیٹھانے کے لیے ایک استاد ارے بچوں کا استعمال کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے وقت اے اللہ ہماری صدا سن لے۔ اس طرح سے ان الفاظوں کو ہم پکارے جانے کی حالت میں بے ساختہ طور پر استعمال کرتے ہیں۔ ایسے تمام الفاظ حروف ندائیہ کہلاتے ہیں۔ اس کے بعد نمبر 2 حروف انصبات، یعنی خوشی کی حالت میں جو آوازیں بے ساختہ طور پر ادا ہوتے ہیں حروف انصبات کہلاتے ہیں۔ مثلاً کسی نے امتحان کامیاب کر لیا تو ہم ماشاءاللہ کا استعمال کرتے ہوئے جملے کو ادا کریں گے اور کہیں گے ماشاءاللہ آپ کامیاب ہو گئے۔ اسی طرح ایک اور جملے پر غور فرمائیے۔ اگر کسی نے نئے کپڑے لیے ہو تو ہم کہیں گے اوہو کیا بات ہے، نئے کپڑے۔ یعنی ایسے تمام الفاظ جو خوشی کی حالت میں اچانک استعمال کیے گئے ہو حروف انصبات کہلائیں گے۔ اس کے بعد ہم حروف تحسین: کسی کی تعریف کرنے کے لیے جو آوازیں بے ساختہ طور پر ادا ہوتے ہیں حروف تحسین کہلاتے ہیں۔ مثلاً شاباش امتحان میں اول درجہ لائے ہو۔ یہاں پر ہم امتحان میں کامیاب ہونے والے شخص کی تعریف کرنے کے لیے شاباش لفظ کا استعمال کرتے ہوئے اس شخص کی تعریف کر رہے ہیں۔ یعنی حروف تحسین کا مطلب ہوا جب کسی شخص یا کسی چیز کی تعریف کرنے کے لیے جو الفاظ بے ساختہ طور پر ہماری زبان سے ادا ہوتے ہیں حروف تحسین کہلاتے ہیں۔ اس کے بعد ہے حروف نفری: غصے کی حالت میں جو آوازیں بے ساختہ طور پر ادا ہوتے ہیں حروف نفری کہلاتے ہیں۔ مثلاً نعوذ باللہ، تم نے یہ کیا کہہ دیا، لا حول ولا قوت، کتنی خراب جگہ ہے۔ یعنی غصے کی حالت میں جو لفظ یا آوازیں بے ساختہ طور پر ہماری زبان سے ادا ہو جائے ایسے الفاظ حروف نفری کہلائیں گے۔ آخر میں جو ہم نے آج اس ویڈیو کے ذریعے سیکھا ہے اس کا اعادہ کریں گے۔ سب سے پہلے ہم نے غیر مستقل کلمہ اور اس کی قسموں کے بارے میں مطالعہ کیا تھا۔ نمبر 1 حرف ربط، یعنی دو اسموں کے بیچ میں تعلق پیدا کرنے کے لیے۔ نمبر 2 حرف عطف، یعنی دو اسم یا دو جملوں کو جوڑنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ نمبر 3 حرف تخصیص، یعنی جملے میں زور پیدا کرنے کے لیے جو الفاظ استعمال کیا جاتے ہیں وہ حرف تخصیص کہلاتے ہیں۔ نمبر 4 حرف فجائیہ، یعنی بے ساختہ طور پر جو آوازیں نکلتے ہیں وہ حرف فجائیہ کہلاتے ہیں۔ اس کے بعد حرف فجائیہ کی صورتیں: نمبر 1 حرف ندائیہ، یعنی پکارے جانے والی حالات میں۔ نمبر 2 حرف انصبات، یعنی خوشی کے وقت۔ اور نمبر 3 حرف تحسین، یعنی کسی کی تعریف کے لیے۔ نمبر 4 حرف نفری، یعنی غصے کے وقت جو الفاظ ہماری زبان سے بے ساختہ طور پر ادا ہوتے ہیں حرف فجائیہ کہلاتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر کسی کو کچھ ڈاؤٹ ہو تو پلیز کمنٹ سیکشن میں سوال کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ پلیز ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو مائی چینل اردو ادب۔ اللہ حافظ۔